अस्सलामुअलैकुम जी, मैं हूं अहमद नबील नील और आपको द नील टॉक्स में खुश आमदीद। नाज़रीन, उम्मीद करता हूं कि आप लोग खैर वाफियत से होंगे, खुशबाश होंगे। तो जनाब, आज बात कुछ यूं है कि हम दो चीज़ों पे बात करेंगे। पहले तो इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत का केस। अब खान साहब आखिर क्या करने जा रहे हैं, तो डिटेल में देखते हैं हुआ क्या और क्या उसके कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। और दूसरा माजरा जनाब शौकत तरीन साहब की ऑडियो लीक, और ये भी देखना होगा कि इमदाद जो की गई है 5 अरब की, ये कोई सोची समझी साजिश है या ये कोई इत्तेफाक है। तो हम इसको लिहाजा तसल्ली से देखते हैं, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि जनाब ये इस ऑडियो लीक को छुपाने के लिए जो है इमदाद की गई थी। तो जनाब आते हैं हम अपने पहले मौजू पर कि जनाब तौहीन अदालत केस पर। अब अदालत ने इमरान खान साहब को 7 दिन के अंदर दोबारा जवाब जमा कराने का पाबंद कर दिया है, हुक्म दे दिया है। अब बात की जाए तो जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब कहते हैं कि एक सियासी जमात को कानून और आइन की हुक्मरानी पर यकीन होना चाहिए, और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि इस तहरीरी जवाब पर मुझे दिली तौर पर बहुत दुख पहुंचा। चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने यह भी कहा कि इमरान खान की फ़ैन फॉलोइंग बहुत है, तो लिहाजा इमरान खान जैसे पाई के लीडर को एक एक लफ्ज़ सोच समझ के अदा करना चाहिए। मुझे लगता था कि इमरान खान साहब को अपनी गलती का एहसास होगा कि गलती हो गई है। जैसे गुजरा हुआ वक्त वापस नहीं आता, वैसे ही मुंह से निकले हुए अल्फाज वापस नहीं आते। नाज़रीन, अब ये तो हो गया, जो बात हुई है, जो माजरा हुआ है, ये मैंने आपको बताया। अब अगर इसमें थोड़ा सा मैं अपने तज्ज़िये का तड़का लगाऊं तो जनाब बात यह है कि ये बात तो वाज़ेह है कि खान साहब ने इनकार कर दिया कि मैं माफ़ी नहीं मांगूंगा, तो लिहाजा माफ़ी तो वो नहीं मांगेंगे। अब अगर देखा जाए कानूनी तौर पर तो जनाब बॉल जो है वो जजेस की तरफ उछाल दी गई है। अब ये जजेस पर डिपेंड करता है कि जनाब वो इस पर चौका मारते हैं, छक्का मारते हैं या बोल्ड हो जाते हैं। लेकिन ये बात वाज़ेह है कि गैर मशरूत माफ़ी पर ही केस ख़त्म नहीं किया जा सकता। अगर माफ़ी को कबूल किया भी जाए और करना भी, अगर माफ़ी को कबूल किया भी जाता है तो लिहाजा सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट को तफसीली फ़ैसले में जवाब और वजूहात बतानी होगी, ताकि अवाम को भी पता चले क्या जुर्म किया गया था और किस बात की माफ़ी मांगी जा रही है। अगर हम कानून के असूलों की बात करें तो जनाब कानून के जो असूल हैं ना, वो सीधे साधे हैं। आप ये नहीं कह सकते कि मैं कानून से लाइल्म था, ये कोई उज़र नहीं है। कोई भी शहरी अदालत में ये जाकर नहीं कह सकता था कि मुझे नहीं पता था कि ये लीगल है या इलीगल है, या इसको करने पर मुझे सज़ा मिलेगी या ये जुर्म होगा। तो लिहाजा अगर ऐसा कोई करता है तो उसका ये उज़र नहीं बनता कि मैं लाइल्म था। उसको इस कानूनी हैसियत से और एक मुल्क के शहरी होने की हैसियत से तमाम चीज़ें पता होना चाहिए। लेकिन अगर खान साहब की बात करें तो जनाब आप जानते हैं खान साहब से बड़ा यू टर्न कोई नहीं ले सकता, वो यू टर्न के मास्टर हैं। लेकिन आप जानते हैं ना, खान साहब की भी गलती नहीं है, वो माजी में बहुत बड़े क्रिकेटर रहे हैं, और आप जानते हैं क्रिकेटर्स की तो यू टर्न लेने की आदत होती है जनाब। एक जो बॉलर होता है उसकी आदत होती है कि यार मैं बॉल को स्विंग करूं, इधर उधर से बॉल को घुमाऊं और यू टर्न लूँ। और एक बैट्समैन की कोशिश होती है कि मैं इधर से चौका मारूं, इधर से छक्का मारूं, बॉल किसी डिफरेंट जगह से हिट करूं ताकि अगले बंदे को पता ना चले कि मैं क्या करने जा रहा हूं और मैं यू टर्न ले लूँ। तो खान साहब भी वही करते हैं और हमेशा से करते हैं। इस बार भी मुझे लगता है, बल्कि मुझे लगता नहीं है, मुझे यकीन है कि खान साहब भी यही करेंगे और इसका अंजाम भी यही निकलेगा। गैर मशरूत माफ़ी मांगी जाएगी और यू टर्न काम तमाम। जैसे 35 पेंशनों का इल्ज़ाम लगाकर अदालत में जाकर उन्होंने कहा कि मैंने तो सियासी बयान दिया था, लिहाजा खान साहब इस बार भी कोई ऐसा यू टर्न लेंगे। तो चलिए जनाब, अब आते हैं अपने दूसरे मौजू की तरफ कि जनाब शौकत तरीन साहब जो कि PTI के साबिक वज़ीर ख़जाना थे, उनकी ऑडियो लीक हुई है और पुलिस जो है अब उनके ख़िलाफ़ मुकदमा करने की तैयारी कर रही है, और वो आजकल मीडिया से कन्नी कतरा रहे हैं। और साथ ही साथ जनाब जो 5 अरब रुपए जमा किए गए सलाब जंदखान के लिए, वो शौकत तरीन की ऑडियो कॉल को दबाने के लिए किए गए, और ये सारा प्रोपेगेंडा किया गया। और ये मैं क्यों कह रहा हूँ ये मैं आपको एंड पे बताऊँगा। ये तमाम जो मामला है ये तफसील से देखते हैं। तो जनाब बात कुछ यूँ है कि इस्लामाबाद पुलिस के पास PTI के चेयरमैन इमरान खान, उनके साबिक वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन और पंजाब और KPK के वज़ीर ख़जाना के ख़िलाफ़ जो है मुकदमे की दरख्वास्त दायर कर दी गई है। अब तफसीलात के मुताबिक जनाब माजरा ये है कि पीर के रोज़
ایک آڈیو کی کال لیک ہوتی ہے اور تمام سوشل میڈیا پر ٹی وی اسکرین پر ہر جگہ آپ کو وہ سننے کو ملتی ہے کہ شوکت ترین صاحب دونوں وزراء کو یہ جو ہے ہدایت دے رہے ہیں کہ آپ جو ہیں حکومت اور آئی ایم ایف کے درمیان روڑے اٹکانا شروع کر دیجئے، رکاوٹیں ڈالیے تاکہ حکومت اور آئی ایم ایف کا معاہدہ خراب ہو اور یہ جو ہے حکومت پہ دباؤ بڑھے۔ اب اگر اس کے بعد اگر دیکھا جائے تو تمام اتحادی جماعتوں نے جو ہے پی ٹی آئی کے خلاف نعرہ بلند کر دیا کہ انہوں نے سازش کی ہے، ملک سے غداری کی ہے۔ اب اگر بات کی جائے درخواست گزار کی تو جناب درخواست جو ہے وہ E7 کے رہائشی اور ترقی و امن پارٹی کے بانی اور چیئرمین محمد فائق شاہ کی جانب سے کی گئی۔ انہوں نے درخواست میں لکھا کہ 29 اگست کو میں نے 11:50 پر حامد میر صاحب کا ٹویٹ دیکھا جس میں نے وہ آڈیو لیک سنی جس میں شوکت ترین صاحب واضح الفاظ میں دونوں وزراء کو یہ ہدایت دے رہے تھے کہ جناب آپ نے آئی ایم ایف اور حکومت کے معاہدے کے درمیان جو ہے رکاوٹیں ڈالنی ہے، روڑے اٹکانے ہیں تاکہ حکومت پہ دباؤ پڑے اور حکومت بھی پریشانی میں آئے، جیسے یہ ہم پر دہشت گردی کے مقدمے چلا رہے ہیں، مقدمے ختم وہ جو ہے مشکل بنا رہے ہیں ہمارے لیے، ایسے لہٰذا آپ بھی حکومت کے لیے مشکل بنائیں، ان پہ دباؤ ڈالیے۔ اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ جو فیصلہ ہے یہ عمران خان صاحب سے مشاورت کے بعد کیا گیا ہے، تو لہٰذا اور یہ بھی اور ایک اور چیز جناب میرے مائنڈ میں آئی کہ یہ بھی جناب انہوں نے یہ بھی اعتراف کیا تھا جوید چودھری صاحب کے پروگرام میں بیٹھ کر، یہ میری پارٹی کا موقف ہے، تو لہٰذا اگر دیکھا جائے تو یہ پوری پی ٹی آئی کا موقف ہے، تو لہٰذا پوری پی ٹی آئی نے مل کر ملک کے خلاف سازش کی ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ جناب درخواست گزار نے یہ بھی کہا کہ عمران خان تو پہلے سے ہی یہ کہہ چکے ہیں کہ سری لنکا کی طرح پاکستان بھی ڈیفالٹ لسٹ میں جائے گا، تو لہٰذا انہوں نے الزام لگایا ہے کہ یہ جو ساری سازش ہے یہ غیر ملکی اور بڑی طاقتوں کے کہنے پر سازش کی گئی ہے، تو لہٰذا یہ ملک سے غداری ہے۔ تو وہ چاہتے ہیں کہ ان چاروں کے خلاف جتنی جلدی ہو سکتا ہے قانونی کارروائی کی جائے اور سخت سے سخت قانونی کارروائی کی جائے۔ اگر اب شوکت ترین صاحب کی بات کی جائے تو میڈیا نمائندہ نے ان سے ایک سوال کیا تو اس پہ وہ برہم ہوئے اور انہوں نے کہا کہ میں اس کا جواب پہلے دے چکا ہوں اور میں میڈیا پہ اس کے اچھی طرح ڈسکشن بھی کر چکا ہوں۔ تو نمائندے نے پوچھا کہ جناب اگر آپ اس کو تسلیم کرتے ہیں کہ ملک کو اس سے نقصان ہوا، کہتے ہیں نہیں میں بالکل تسلیم نہیں کر رہا، ملک کو بلکہ نقصان نہیں، ملک کو تو فائدہ ہوا ہے، میں 220 ملین لوگوں کی بات کر رہا ہوں، انفرادی طور پہ تو میں نے بات ہی نہیں کی۔ انہوں نے کہا کہ اگر یہ غداری ہے تو جب جنوری میں آئی ایم ایف کے پروگرام کو ریورس کرنے کی بات کی جا رہی تھی تو پھر وہ کیا تھا، لہٰذا انہوں نے انکار کر دیا کہ میں نے کوئی غداری نہیں کی، میں نے کوئی ملک کے خلاف بات نہیں کی۔ جناب اب بات کرتے ہیں ہم آخری جو کہ اس میں بہت توجہ طلب ہے اور بہت اہم بھی ہے، پاکستان کے ایک سینئر صحافی ہیں منصور علی خان صاحب، انہوں نے اپنے ویلاگ میں یہ دعویٰ کیا ہے کہ جناب یہ جو 5 ارب ڈالر کی امداد اکٹھی کی گئی ہے سیلاب زدگان کے لیے، یہ سارا ڈرامہ تھا، پروپیگنڈا تھا، آڈیو لیک کو چھپانے کے لیے کیا گیا۔ وہ کہتے ہیں کوئی اتفاق نہیں ہے کہ ایک ہی دن میں آڈیو لیک وائرل ہو اور دوسرے ہی دن میں جناب تبھی ہی جناب 5 ارب جو ہیں وہ اکٹھے کر لیے جائیں، اور یہ اس پہ کوئی شک و شبہ میں نہیں کیا جا سکتا، اس کو اب مانا جا سکتا ہے کیونکہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں میڈیا اکثر پروپیگنڈا کرتا ہے، جب کوئی اہم ایشو میڈیا نے چھپانا ہو تو غیر اہم ایشو کو وہ ہائپ دیتے ہیں، اس کو اتنا بڑھاتے ہیں کہ اہم ایشو دب جاتا ہے، تو لہٰذا اس میں بھی کوئی نہ کوئی پروپیگنڈا کیا جا سکتا ہے، مگر یہ بات واضح ہے کہ یہ پروپیگنڈا اس بار پاکستانی میڈیا کی طرف سے نہیں کہ بلکہ عمران خان کے سوشل میڈیا کی جانب سے کیا گیا ہے۔ تو ناظرین اب تک ہمارے پاس یہی اپڈیٹس ہیں، اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے دانیل ٹاکس۔ ملتے ہیں اگلے ویلاگ میں، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔